Assalamu alaikum warahmatullah। डियर 8th क्लास स्टूडेंट्स, मैं आपका मंजूर सर आज आपके सामने हाज़िर हूँ। आज हमें जो सबक पढ़ना है वो एक नज़म है जो कि आपके उर्दू बुक में पेज नंबर 37 पे है। तो आप पेज नंबर 37 निकालें और ये सबक सीखने की, समझने की और पूरी तरह से ज़हन नशीन करने की कोशिश करें। सबक है सीता जी की आहवजारी। जब रामचंद्र जी को 14 साल के लिए जंगल में जाना था तपस्या के लिए, इबादत के लिए, तो उसकी जो बीबी थी, उसकी जो शरीक हयात थी सीता जी, वो उससे रिक्वेस्ट कर रही थी, इल्तिजा कर रही थी कि उसे भी अपने साथ जंगल में ले चले। तो इसके लिए जो उसने आहवजारी की उसी के मुतल्लिक ये नज़म है। उम्मीद है आप अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलो शुरू करते हैं कि किस तरह सीता जी आहवजारी कर रही थी। तो बिस्मिल्लाह। हमरा अपने बन को मुझे नाथ ले चलो, रेखा तुम्हारी चरणों की हूँ साथ ले चलो। कहते हैं कि मुझे अपने साथ ले चलो क्योंकि मैं तुम्हारे ही चरणों की रेखा हूँ, धूल हूँ, मैं तुमसे अलग नहीं रह सकती। नाजुक है मेरा शीशा दिल टूट जाएगा, छूटा तुम्हारा साथ तो जी छूट जाएगा। कहता है कि शीशे की तरह मेरा दिल नाजुक है, अगर तेरा साथ छूट गया तो ये नाजुक दिल टूट जाएगा और मैं ज़िंदा नहीं रह पाऊँगी। रातें न कट सकेगी अकेले फिराक की, फिराक का मतलब होता है जुदाई। कड़ियाँ जो वो जिसने जेली हो जेले फिराक की। आज तक मैंने कोई जुदाई नहीं सही है तो आगे भी मैं नहीं सह सकती क्योंकि मुझे तुम्हारे बिना रहने की आदत नहीं है। किस्मत ने जब से बाप के घर से किया जुदा, स्वामी मुझे न तुमने नज़र से किया जुदा। कहते हैं कि जब से किस्मत ने मुझे आपके साथ जोड़ा तब से तुमने मुझे कभी भी अपनी नज़र से अलग नहीं किया। पुतली की तरह आँखों में शाम व सहर रही, पहलू में बन के सब्र व शकीब जिगर रही। दुख आज तक सहा न गम इंतज़ार का, मुझ पर करम रहा सितम रोज़गार का। कहते हैं कि ज़िंदगी में मैंने कभी कोई दुख नहीं देखा है क्योंकि मुझ पे करम रहा ऊपर वाले का, कुदरत का, इसलिए मुझे दुखों की आदत नहीं है। सदमे तुम्हारे हिज्र के क्यों कर उठाऊंगी, मैं मर मिटूंगी दुख जो ये दम भर उठाऊंगी। घर में जो छोड़ जाओगे सीता गरीब को, पाओगे बन से आके न जीता गरीब को। बन बोलते हैं जंगल को। कहते हैं कि अगर तुमने सीता बिचारी को घर में छोड़ दिया तो फिर जब जंगल से वापस आओगे तो मुझे यहाँ पे ज़िंदा नहीं पाओगे। तारीख तुम बग़ैर हैं आलम मेरे लिए, तारीख तुम बग़ैर हैं आलम मेरे लिए। तारीख का मतलब होता है अंधेरा। फिरदौस भी हैं आह जहन्नम मेरे लिए, फिरदौस का मतलब है जन्नत, यानी तुम्हारे बगैर जन्नत भी मेरे लिए जहन्नम के बराबर है। सहरा मुझे चमन है रफ़ाकत में आपकी, सहरा मुझे चमन है रफ़ाकत में आपकी। दुनिया के सारे ऐश है खिदमत में आपकी, यूं हर तुम्हारे साथ फिरूंगी मैं बन में खुश, यूं हर तुम्हारे साथ फिरूंगी मैं बन में खुश। भंवरा कली कली पे हो जैसे चमन में खुश। कहते हैं कि मैं उस भंवरे की तरह जो बहुत खुशी से एक कली से उठ के दूसरे कली पे बैठता, उसी तरह मैं जंगल में तुम्हारे साथ खुश रहूँगी, इसलिए तुम फिक्र न करे कि मैं खुश भी रहूँगी या नहीं। पीताम्बर समझ के दरख्तों की छाल को, पीताम्बर का मतलब है लिबास, आरास्ता करूँगी कद नौ निहाल को। अपने बदन को मैं उसी से ढाँप दूँगी, यानी मैं
درختوں کی جو چھال ہوتی ہے نا، درختوں کی جو باہر سے وہ چھال ہوتے ہیں، اسی سے میں اپنے تن بدن کو ڈھانپ دوں گی اور اسی کو میں ریشمی لباس سمجھوں گی۔ سوامی جو تم ہو ساتھ تو کیسا علم کدہ، اگر تم میرے ساتھ ہو تو کیسا غم، خش پوش جھونپڑا مجھے ہوگا صنم کدہ، اگر بہت ہی جھونپڑا بھی ہو وہ میرے لیے محل کے برابر ہوگا۔ سبزہ بنا کے لائے گا بستر میرے لیے، جو نیچے سبزہ ہوتا ہے جنگل میں وہی میرا بستر ہوگا۔ جھولا جھلانے آئے گی سر میرے لیے، جو صبح کی جو ہوا آتی ہے نا اسی کو میں جھولا سمجھوں گی۔ صورت تمہاری دیکھ کے غم بھول جاؤں گی، صورت تمہاری دیکھ کے غم بھول جاؤں گی، صحرا کے سارے رنج و الم بھول جاؤں گی۔ کہتے ہیں کہ تمہاری صورت سے ہی سارے رنج اور سارے مشکل بھول جاؤں گی، اور جنگل کے جتنے بھی رنج اور مشکلات ہیں وہ سارے بھول جاؤں گی۔ یہ نظم لکھا ہے سرور جہاں آبادی نے، سرور جہاں آبادی نے۔ مجھے پورا یقین ہے آپ کو نظم اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوگی، تو آپ بار بار اس آڈیو کو سنو گے، بار بار اس کو سنو گے، اس کے بعد سن کے یاد کرو گے۔ اگر آپ کو کسی بھی حرف میں پڑھنے میں سمجھنے میں کوئی بھی دقت ہو تو آپ مجھے واٹس ایپ میں صرف میسیج کرنا یا فون کرنا اسی نمبر پہ، تو میں ہر وقت آپ کی مدد کے لیے تیار ہوں، آپ کو گائیڈ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اس کے بعد ہیں الفاظ معنی۔ نعت کا مطلب ہے آگا یا شوہر، جو بھی آپ کو آسان لگے۔ ریکھا کا مطلب ہے نشان یا لکیر، جو بھی آپ کو آسان لگے۔ چرن ہندی میں قدم کو بولتے ہیں۔ سوامی یعنی آقا یا شوہر۔ اس کے بعد ہے شکیب مطلب صبر یا برداشت۔ ستم روزگار یعنی زمانے کی سختیاں۔ ہر مطلب بھگوان یا شوہر۔ پیتامبر زرد رنگ کا ریشمی لباس۔ علم کدہ غم کدہ، خوش پوش گو گھاس پھوس کا، سر کو تیز ہوا یا آندھی۔ پھر اس کے بعد ہے کوشچنز۔ سیتا جی رام چندر جی کے ساتھ کیوں جانا چاہتی تھی؟ سیتا جی نے رام چندر جی سے اپنا تعلق کس طرح ظاہر کیا؟ سیتا جی نے بنواس کی تکلیفوں کو کس طرح راحت قرار دیا؟ رام چندر جی سیتا جی کو چھوڑ کر گئے تو ان پر کیا بیتے گی؟ صحرا مجھے چمن ہے رفاقت میں آپ کی، اس مصرع کا مطلب لکھیے۔ تو ان سارے سوالوں کے جوابات میں آپ کو واٹس ایپ پہ بھیج رہا ہوں، تو امید ہے آپ اچھی طرح سے ان کو کاپی پہ لکھیں گے اور ایک ایک کر کے ان کو یاد کرو گے۔ اس کے بعد غور کیجیے، نازک ہے میرا شیشے دل ٹوٹ جائے گا، کیا مطلب ہے؟ کیا مطلب ہے؟ میرا دل شیشے کی طرح نازک ہے۔ یہ تو انہوں نے وہی سے جواب دیا۔ اب باقیوں کا جواب ہمیں لکھنا ہے، جو میں آپ کو نوٹس پہ بھیج دوں گا، لکھ کے بھیج دوں گا۔ اس کے بعد ہے یاد کیجیے، یعنی اس نظم کو زبانی یاد کیجیے۔ تو آپ کوشش کریں آہستہ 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 اس نظم کو اچھی طرح سے یاد کرنے کی۔ امید ہے آپ کو یہ سبق اچھی طرح سے سمجھ آیا ہوگا۔ اگر کوئی کہیں پہ دقت آئے تو مجھے آپ فون کرو گے، مجھے بتاؤ گے، اور مجھے اپنی رسپانس ضرور بتاؤ گے کہ آپ کو یہ لیسن کیسا لگا، پوری طرح سے آپ کو سمجھ آیا، کسی جگہ کوئی کمی مت رہی تو آپ اس سے مجھے آگاہ کرو گے۔ فی الحال کے لیے اللہ حافظ۔